नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज 14 शाबान है। आने वाली रात या शब 15वीं शाबान की शब है, जिसे हम शब बारात कहते हैं। अपनी ज़िंदगी में मैंने कई बार इस रात को मसाजिद में जाग करके गुजारा है। अपनी इस्तेदाद के मुताबिक इबादत की हैं, ज़िक्र व अज़कार किए हैं, लेकिन कभी ये जानने की कोशिश नहीं की। माजी के कई साल पहले की बात करता हूँ मैं, कि जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में लैलतुल क़द्र के बारे में एक पूरी सूरत नाज़िल फरमाई और फरमाया कि लैलतुल क़द्र 1000 महीनों से बेहतर है, यानी कि इस एक रात की इबादत 1000 महीनों की इबादत से ज़्यादा है। और फिर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि वो एक शब कौन सी है। उसके लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लैलतुल क़द्र को रमज़ान की आखिरी ताक रातों में ढूंढो, यानी कि हमें उसे 21, 23, 25, 27 और 29 की 5 रातों में ढूंढना है। लिहाजा एक शब की जहाँ तक बात है, वो 15वीं शब है। इसमें इबादत करनी है, ख़ुसूसी प्रोग्राम करने हैं या एहतमाम करना है ख़ुसूसी इबादत का। तो मैंने कई बार कोशिश की कि कोई सही हदीस मिले। कुरान में तो इसका ज़िक्र नहीं, अलबत्ता अगर कोई हदीस मिल जाती है सही इसके बारे में कि जिसमें ये लिखा हो कि इस रात को इबादत करनी है, पूरी शब गुज़ारी करनी है, रात को जागना है, ख़ुसूसी नवाफिल अदा करने हैं और दूसरे दिन 15 तारीख को रोज़ा रखना है, तो ऐसी कोई हदीस मुझे नहीं मिली। जहाँ तक 15 तारीख के रोज़े का ताल्लुक़ है, तो उसके लिए हदीस है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वो है अयाम बीद, जो है 13, 14 और 15। ये 3 जो हैं अयाम बीद इसलिए कहते हैं कि इन रातों में चाँद पूरा होता है, फुल मून होता है, रोशन रातें होती हैं, लिहाजा इनको अयाम बीद कहा जाता है। तो लिहाजा अगर हम 15 को रोज़ा रखेंगे, उससे पहले 2 भी रखने हैं, 13, 14 को रखने हैं। और जो लोग अयाम बीद के रोज़े रखते हैं, पूरा साल रखते हैं, पूरा साल का मानी ये कि रमज़ान को छोड़कर बाकी जो महीने हैं, शवाल के महीने में तो बहुत सारे लोग 6 रोज़े भी रखते हैं। उसके बाद बाकी जो 10 महीने बचते हैं, उसमें कई लोग ऐसे हैं कि जो अयाम बीद के रोज़े रखते हैं। वो तो उनके रूटीन में आ जाता है कि अगर कोई आदमी रख रहा है अयाम बीद के रोज़े, तो वो 13, 14, 15 को रख रहा है, बाकी महीनों में भी, तो उसमें वो कोई ये नहीं कि एक दिन के लिए वो रोज़ा रखेगा। लेकिन अगर अलग से कोई एक आदमी वो अयाम बीद के रोज़े नहीं रखता है, चाहे वो मर्द है या औरत है, तो वो एक ही 15 तारीख को रखता है, तो उसके लिए मुझे तो कोई हदीस मिली नहीं। आप में से अगर किसी के पास कोई ऐसी कोई हदीस है तो आप मुझे लिख कर भेजें, मैं इंशाअल्लाह देखूँगा। और उस पर अमल का तो मामला ये है कि अयाम बीद वालों को तो वो है ही नहीं कि अलग से उसको रोज़ा रखना है, वो तो रखते ही हैं। इसके अलावा नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोमवार और वीरवार को भी रोज़ा रखते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी महीने के शुरू में 3 रोज़े रख लिया करते थे, कभी वस्त में रखते थे, कभी आखिर में रखते थे। तो लिहाजा जो अमल हदीस पहले कुरान और फिर हदीस से साबित हो, तो वो करने में उसमें सवाब है, बहुत ज़्यादा सवाब है। जैसा कि हम 5 नमाज़ें पढ़ते हैं, अल्लाह तबारक व तआला को वो अमल सबसे ज़्यादा पसंद है जिसमें हमेशगी की जाए। अल्लाह ने फरमाया कि वो लोग जो अपनी नमाज़ों में हमेशगी करते हैं, उनकी हिफाजत करते हैं। हमेशगी का मानी कि वो हर वक्त 5 नमाज़ें वक्त अव्वला पे वो अदा करते हैं। उसके अलावा रमज़ान के पूरे महीने के रोज़े रखते हैं, और उसके अलावा जो बाकी चीज़ें हैं, जैसे जो नवाफिल हैं, जो नफली इबादत हैं, जैसे फ़र्ज़ों के अलावा नफल हैं, चाहे सुनन हैं, चाहे वाजिबात हैं, और रोज़ों में भी रमज़ान के अलावा चाहे वो अयाम बीद हैं, सोमवार और वीरवार का रोज़ा है, ये रखते हैं, तो गोया अल्लाह तबारक व तआला ने, और फिर वो हमेशगी से रखते हैं। ये नहीं कि एक बार कर लिया और फिर छोड़ दिया, नहीं, जब तक वो ज़िंदा है वो इन अमाल को करते हैं। और इसका फ़ायदा भी बहुत ज़्यादा है। जैसा कि अगर कोई आदमी अयाम बीद के रोज़े रखता है और वो हर महीने में 3 रोज़े रखता है, उसको रोज़े रखने की आदत होती है। जब रमज़ान आता है तो उसे मुश्किल पेश नहीं आती, क्योंकि उसने तो 12 महीने रोज़े रखे हैं। चाहे गर्मी का मौसम हो, चाहे सर्दी का हो, चाहे लंबे दिन हो, चाहे छोटे दिन हो, उसको तो आदत है
تو لہٰذا رمضان کے روزے رکھنے میں اس کو کسی بھی طریقے کی دقت پیش نہیں آئے گی۔ اسی طریقے سے اگر کوئی آدمی تہجد گزار ہے، وہ ہمیشہ سحری کے وقت اٹھتا ہے، جو رمضان کے جب اس کو ایک مہینے سحری کے وقت اگر اس کو اٹھنا پڑے گا تو اس کو کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی، وہ اس کی روٹین ہے، وہ جیسے روٹین میں چل رہا ہے ویسے ہی اس کے لیے ہوگا۔ مشکل تو ان کو ہوگی جو صرف رمضان کے ہی روزے رکھتے ہیں اور سال میں باقی اور کوئی روزہ نہیں رکھتے ہیں، لہٰذا ان کے لیے وہ ایک نئی بات ہو جاتی ہے، وہ بھول جاتے ہیں کہ میں نے کبھی روزے رکھے تھے۔ 11 مہینے کے بعد 12ویں مہینے میں روزہ آتا ہے، تو لہٰذا وہاں تھوڑی سی ان کو مشکلات پیش آتی ہیں۔ اسی طریقے سے کوئی آدمی اگر نماز کا پابند نہیں ہے، بہت سارے لوگ تو میں نے ایسے بھی دیکھے ہیں نا، جو آپ نے بھی دیکھے ہیں گرد و پیش میں، کہ رمضان کے مہینوں میں، رمضان کا جو مہینہ آتا ہے اس میں مساجد میں کافی لوگ آ جاتے ہیں جو کہ باقی مہینوں میں نہیں آتے، یا جب جمعہ کا دن ہوتا ہے تو اس میں کافی سارے آتے ہیں، لیکن جو باقی دن ہوتے ہیں، حالانکہ جمعہ کی نماز تو وہ 35ویں نماز ہے، باقی تو 34 نمازیں اور ہیں جو کہ ایک ہفتے میں گزار کر آدمی 35ویں نماز کے لیے مسجد میں آتا ہے۔ تو ہمیشگی والا جو کام ہے، چاہے وہ خصوصی عبادت ہو، وہ خصوصی عبادت کیا ہے، اس کے لیے اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ آپ تہجد گزاریں، رات کے وقت آپ تہجد پڑھیں، وہ خصوصی ہے، کیونکہ 5 نمازیں تو فرض ہے، اس کے علاوہ خصوصیت اس کی یہ ہے کہ وہ رات کے وقت ہوتی ہے اور آخر شب کو ہوتی ہے جب انسان سوئے ہوتے ہیں، تو ہمیشگی ہے۔ وہ 12 مہینے انسان جو تہجد پڑھتا ہے اس کے لیے وہ خصوصی ہے، اس کے لیے ساری راتیں برابر ہیں، صرف لیلۃ القدر کو چھوڑ کر اس کے لیے اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ وہ 1000 مہینوں سے بہتر ہے، اور اس کے لیے بھی فرمایا کہ وہ 5 راتیں ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، کہ وہ 5 راتوں میں ڈھونڈنا ہے، ایک رات میں نہیں ہے۔ لہٰذا ایک زندگی کا ایک مدعا ہے، ایک مقصد ہے، ایک نصب العین ہے کہ زندگی کس لیے گزارنی ہے، اس کا مقصد کیا ہے، اور اللہ نے کیا احکام صادر فرمائے ہیں، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا حکم جاری کیے ہیں، زندگی کو کس طریقے سے گزارنا ہے۔ ہمیشہ بڑی چیز ہے، ایک ہی شب کی عبادت سے اگر سب کچھ مل جائے تو پھر جیسا کہ وہ قرآن میں ثابت ہے، وہ پوری صورت ہے شب لیلۃ القدر کے لیے کہ 1000 مہینوں سے بہتر ہے، اور انسان کی بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جو 1000 مہینے نہیں جیتے ہیں، اس سے پہلے ہی مر جاتے ہیں، تو پھر تو سال میں ایک ہی بار کبھی ہم نے لیلۃ القدر کو ہم نے عبادت کر لی، 5 راتوں کو کر لی، 21، 23، 25، 27 اور 29 کو، تو پھر تو ہمارا کام ہی ہو گیا۔ لیکن نہیں، فرمایا کہ 5 نمازیں وقت اولا پہ پڑھنی ہیں اور لگاتار پڑھنی ہیں، کوئی کھڑا ہو کر نہیں پڑھ سکتا تو بیٹھ کر پڑھے، بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتا تو لیٹ کر اشارے سے پڑھے، لیکن ان کو ادا کرنی ہے۔ وہ تو ایکسٹرا جو ہے اس کا ثواب ہے کہ اگر کوئی آدمی شب لیلۃ القدر کو پا لیتا ہے تو گویا کہ اس نے اتنا ثواب حاصل کر لیا جتنا کہ 1000 مہینوں سے بھی زیادہ اس نے عبادت کر لی۔ بہتر کا معنی ہے کہ 1000 مہینوں سے زیادہ اس نے عبادت کر لی۔ لیکن جہاں تک روٹین یا فرض جو عبادات ہیں ان کا تعلق ہے، جیسے 5 وقت کی نماز یا رمضان کے روزے، تو اس میں تو کسی طریقے کی کوئی تخفیف نہیں، وہ تو کرنی ہے۔ اس کے علاوہ اور زیادہ ثواب حاصل کرنے کے لیے وہ ہے کہ کون سی شب کے لیے ہے، قرآن میں تو جہاں تک شب کا تعلق ہے وہ لیلۃ القدر کے لیے فرمایا ہے۔ تو اگر کسی کے پاس اس کے لیے بھی ہے کوئی ثبوت ہے صحیح حدیث سے تو برائے کرم مجھے بتائیں تاکہ مجھے بھی علم ہو جائے۔ یوں تو کئی بار ہم نے اس کو جیسے میں نے کہا کہ جاگ کر کے گزارا ہے، لیکن عمل تو وہی قابل قبول ہے کہ جو قرآن اور حدیث سے ہو۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ مجھے اور سبھی مومنین مومنات کو وہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے جن کا حکم قرآن اور احادیث میں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔